बुलबुलें खामोश पड़ी हैं खाक पर, क्यों है मुनकारी छुपाए ज़ेर पर। इस शेर में इमाम इश्क व मोहब्बत हज़रत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिब्बा शरीफ की जुदाई और फिराक में बुलबुल का गमगीन होना और अपने गम व अंधों का हियत से इजहार करने का बयान किया है। मज़कूरा शेर इस मसवनी अलवदा जुब्बा मुक़द्दसा का है जो हज़ूर रज़ा बरेलवी ने अपने मकान से जुब्बा शरीफ की रुखसती के मौका पर लिखी थी। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुक़द्दस जुब्बा शरीफ चंद रोज़ के लिए आपके मकान पर बराए ज़ियारत लाया गया था। जब वो जुब्बा मुक़द्दस हस्बे वादा अलविदा करने का वक़्त आया तो आप बेचैन और बेकरार हो गए और गम व इज़्तिराब के आलम में जुब्बा शरीफ के अलविदा पर 69 अशआर पर मुश्तमिल मसवी अलविदा मरकूम फरमा दी। इसी मसनवी का ये शेर है। शेर में आपके दिल की कैफियत की अक्कासी हो रही है। इल्मी नफ्सियात और तकाज़ाए इश्क के बुनियाद पर ये अमर मुस्लिम है कि आदमी को जिससे मोहब्बत होती है उसकी हर अदा और उससे निस्बत रखने वाली हर चीज़ भी महबूब होती है। हज़रत रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह का शुमार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिकों में होता है और आप जैसा आशिक सादिक आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत रखने वाली मुक़द्दस जुब्बा शरीफ की जुदाई में कैसे चैन और सुकून से रह सकता है। आप जुब्बा शरीफ के फिराक के गम में इतने मुनहमिक हो गए कि आपको हर तरफ रंजो गम का माहौल नजर आने लगा। अपने इर्द गिर्द की हर शे गम और अलम में मुस्तग़रक़ महसूस होने लगी। माहौल से, दरो दीवार से, शज्र हजर से, चरिंद परिंद से, आफ्ताब व महताब से और गरज के कायनात की हर शे आपको जुब्बा शरीफ के फिराक में बेचैन और बेकरार नजर आने लगी और खुद आपकी हालत ये थी कि आप तड़पते थे, जिसका अंदाजा मसनवी शरीफ के मंदरजा झैल अशआर से हो जाएगा कि जुब्बा शरीफ का फिराक आप पर कितना शाह गुजरा था। कौन जाता है कि बेहोश है जहां, गिर पड़ा है आसमां पर आसमां, अज़म रुखसत आज है किस चांद का, खून बरसता है दरो दीवार से। क्यों ना हो इस रंज से हालत तबाह, क्यों ना बह जाए जिगर आंखों की राह, बाग सोना रह गया आई खजा, जब गुलो बुलबुल न हो रौनक कहाँ, खाली पाऊंगा जब इस गुल से दिमाग, जिंदगी का मेरे गुल होगा चिराग। अलविदा ए जुब्बा खैरुल वरा, ए लिबास बादशाह है दो सरा, दिल के टुकड़े करता है नाला तेरा, ए रज़ा खामोश ये कब तक बका। मुदरजा बाला अशआर बतौर नमूना पेश किए गए इस मसनवी का ये शेर है। बुलबुलें खामोश पड़ी हैं खाक पर, क्यों है मुनकारी छुपाए ज़ेर पर। जिसका मतलब यह है कि आज बुलबुलें खामोश होकर जमीन में क्यों पड़ी हैं और क्यों अपनी मुनकारों यानी चोंचों को अपने परों में यानी पंख में छुपाए हुए हैं। इस शेर में लफ्ज़ पर का इस्तेमाल 2 मरतबा किया गया है। पहली मरतबा जो लफ्ज़ पर है उसके माना ऊपर के हैं। दूसरे मिसरे में जो लफ्ज़ पर है वो पंख या 15 परिंदों के बदन पर उगे हुए बाल के माना में है। दोनों लफ्ज़ पर हरूफ और इराब के एतबार से मुसावी लेकिन माना और मतलब के एतबार से मुतफर्रिक होने की वजह से ये शेर फन शायरी की तजनीस कामिल की सनअत का शेर है। इस शेर के बारे में अहादीस मुबारका की रोशनी में काफ़ी तशरीह की गई है। उसमें से कुछ अहादीस मुबारका चंद वाक़यात पेश खिदमत हैं। हज़रत काब बिन ज़ुहैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक मरतबा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर होकर हज़ूर की शान में कसीदा पढ़ा। हज़रत काब के मोहब्बत अमीज़ अशआर समाअत फरमाकर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश हो गए और अपनी चादर मुबारक अपनी जिस्म अक़दस से उतार कर उन्हें अता फरमाई। अरबाब सैर बयान करते हैं कि हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उस मुबारक चादर के एवज़ हज़रत काब बिन ज़ुहैर को 10,000 दिरहम देना चाहते थे, मगर हज़रत काब ने उसे कबूल न किया और कहा, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जामा मुबारक को किसी के लिए एसार नहीं कर सकता। जब हज़रत काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने वफ़ात पाई तो हज़रत अमीर माविया ने हज़रत काब के वरासा को 20,000 दिरहम देकर उनसे वो मुबारक चादर हासिल कर ली। अहले सैर कहते हैं कि आज तक बादशाहों के पास वो चादर मुबारक मौजूद रही है। इब्न अदी ने बातरीक मोहम्मद बिन जाबिर रवायत की कि कहा, मैंने अपने वालिद से सुना है, वो मेरे दादा सनान बिन तारक यमामी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से बयान करते हैं कि वो उस वफ्द के पहले शख्स हैं जो वफ्द बनी हुनैफा
کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سر مبارک دھوتے ہوئے پایا۔ آپ نے فرمایا اے یمامی بھائی بیٹھ جاؤ اور اپنا سر دھو لو۔ تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچے ہوئے پانی سے اپنا سر دھویا۔ اس کے بعد اسلام قبول کیا۔ حضور نے میرے لیے ایک نامہ مبارک لکھا۔ اس وقت میں نے عرض کیا یا رسول اللہ اپنی قمیص مبارک کا ایک ٹکڑا مرحمت فرمائیے تاکہ میں اس سے منفعت حاصل کروں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اپنی قمیص کا ایک ٹکڑا مبارک مرحمت فرمایا۔ حضرت محمد بن جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میرے والد مجھ سے بیان کرتے ہیں کہ وہ قمیص مبارک کا ٹکڑا ان کے پاس رہا اور وہ مریض کو قمیص مبارک کا ٹکڑا دھو کر پلاتے تو وہ شفا یاب ہو جاتا۔ ابو نعیم نے عباد بن ابو الصمد سے روایت کی کہ انہوں نے کہا ہم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے تو آپ نے فرمایا کہ اے کنیز دسترخوان لاؤ تاکہ ہم کھانا کھائیں۔ کنیز دسترخوان لائی، پھر آپ نے فرمایا کہ رومال لاؤ، تو وہ رومال لائی جو میلا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ تنور گرم کرو، تو اس نے تنور گرم کیا۔ آپ نے حکم دیا کہ رومال کو تنور میں ڈال دو۔ آپ کے حکم تعمیل میں رومال کو تنور میں ڈال دیا گیا۔ پھر تھوڑی دیر بعد آپ نے تنور سے رومال نکالا تو وہ رومال دودھ کی طرح مانند سفید تھا۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ یہ کیا بات ہے کہ تنور نے رومال کو نہ جلایا اور خوب صاف کر دیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رومال سے روئے انور اور دست مبارک خشک کیا کرتے تھے، تو جب یہ میلا ہو جاتا ہے تو ہم ایسا ہی کرتے ہیں، کیونکہ آگ اس چیز کو نقصان نہیں پہنچاتی جو انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے چہروں سے مسح ہو جاتی ہے۔ صحیح حدیث شریف میں مروی ہے کہ سیدہ اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک اطلسی ریشمی جبہ نکالا اور فرمایا کہ اس جبہ شریف کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زیب تن فرمایا، اور ہم بیماروں کے لیے اس کا دامن مبارک دھو کر پلاتے ہیں تو انہیں فی الفور شفا حاصل ہو جاتی ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک پیالہ تھا، اس میں پانی ڈال کر بیماروں کو پلاتے ہیں تو انہیں شفا ہو جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کو لوگوں نے اس حال میں دیکھا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نشست گاہ پر اپنے ہاتھوں کو پھیرتے، پھر ان ہاتھوں کو اپنے چہرے پر ملتے۔ حدیث میں مروی ہے کہ حضرت معاذ بن عفراء رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی برس کے مرض سفید کوڑ میں مبتلا تھیں۔ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں اس کی شکایت لائیں۔ حضور نے اپنے ہاتھ کے عصا لکڑی سے برس کے مقام پر ملا تو حق تعالی نے برس کو دور فرما دیا۔ مروی ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم نے کسی قدر مشک اور عطر اپنے فرزندوں کو سپرد فرمایا اور وصیت کی کہ اس کو میرے کفن میں لگانا، کیونکہ یہ خوشبو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حنوط سے بچائی ہوئی ہے۔ حنوط چند خوشبودار چیزوں کا ایک مرکب جو مردے کو غسل دینے کے بعد اس پر ملتے ہیں۔ امیر المؤمنین حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم سے ان کی زیادتی علم و فضل اور قوت حافظہ کے تیز ہونے کی وجہ دریافت کی گئی تو فرمایا کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل دے رہا تھا تو تھوڑا سا پانی آپ کا چشمہ خانہ آنکھوں کے حلقے میں رہ گیا تھا۔ میں نے اسے زمین پر گرانا مناسب نہ جانا، لہٰذا اس پانی کو میں نے اپنی زبان سے چوس کر اٹھا لیا اور پی گیا۔ یہی میرے علم و فضل اور قوت حافظہ کے تیز ہونے کا باعث ہے۔ مذکورہ 8 واقعات میں 4 قمیص کا ٹکڑا، چادر، قمیص کا ٹکڑا، رومال، جبہ، پیالہ، لکڑی، نشستہ، حنوط اور پانی، یہ سب خارجی اشیاء تھیں، حضور کے جسم اقدس کا جز یا حصہ نہیں تھیں، لیکن ان تمام اشیاء کو جسم اقدس سے مس ہونے کی نسبت حاصل تھی، لہٰذا ان اشیاء میں شفا و برکت پیدا ہو گئی تھی، اور صحابہ کرام ان اشیاء کی نہایت درجہ تعظیم و توقیر بجا لاتے تھے اور اپنے لیے باعث برکت و نعمت اور نجات سمجھتے تھے۔